अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ। आज साउथ अफ्रीका से एक मोहतरमा हमारा साथ देंगी। पहले भी काफ़ी प्रोग्राम इन्होंने किए हैं, लोग पसंद करते हैं। प्रोग्राम का मकसद ये है कि एक तो एफआईआर का इशू बना हुआ पाकिस्तान में, और दूसरा ये कि वहाँ पे मीडिया पे आके बताया जा रहा है कि ये जनाब गोली लगी नहीं है, और कोई कह रहा है 4 गोलियां लगी, कोई कह रहा है 1 गोली लगी है। वहाँ पे एक बंदा जान से गया, कई खून देखे गए, जख्मी हुए, और इन लोगों के लिए ये मजाक है। तो इसी सिलसिले में इनसे भी पूछेंगे ये क्या कहती हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। जी बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। अच्छा, मैं अपने नाज़रीन को बताऊं कि ये कोई फरमाइशी जी प्रोग्राम नहीं होता। मैंने इनको अभी कॉल की, मैंने पूछा टाइम है प्रोग्राम कर लें, इन्होंने कहा जी कर लें। तो कोई बातचीत नहीं जी हमारे प्रोग्रामों में पहले होती कि आपको कोई सवालात दिए जाते और वो जी जवाबात जी देने जी हैं। बिल्कुल ठीक है, ऐसा ही ऐसे है है। ना। अच्छा, ये बताइए नहीं कि आपका, मैं ये जरा कहना चाहती हूँ कि आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है। हम लोग अपना पॉइंट ऑफ व्यू अवाम के सामने रख सकते हैं। एक अच्छा प्लेटफॉर्म है ये। जी तो हम सबको कोशिश करनी चाहिए कि आके अपने पॉइंट ऑफ व्यू बताने चाहिए, एक दूसरे को, एक दूसरे की सुनना भी चाहिए। बिल्कुल। जो आपके तवज्जो से हमें मालूमात भी मिलती हैं और एक दूसरे के ख्यालात जानने का मौका भी मिलता है। तो कुछ ऐसा भी होना चाहिए कि जैसे पिछले 2-4 प्रोग्राम्स, आप जैसे पिछले दिनों आपने चंद हज़रात से कॉल पे बात की थी और उन्होंने अपने इज़हार किया था अपने ख्यालात का, उन पे भी थोड़ा-सा होना चाहिए कि कैसे है। तो ये एक अच्छा प्रोग्राम है और ये कोई फ़रमाइशी तो नहीं है, वाक़ई आप सही कह रहे हैं। जिस चलिए, से भी राब्ता हो जाता है, आप उसी के ख्यालात जानने की कोशिश करते हैं। जी बिल्कुल ऐसे। हुँ। अच्छा, ये बताइए कि इमरान खान पर हमला हुआ और उसकी एफआईआर का भी मसला बना हुआ है, ऊपर से ये एक तमाशा जी, लगाया हुआ है कि कितनी गोलियां लगी हैं वहां पे। जिस तरह मैंने जी, शुरू में बताया, एक बंदा भी शहीद हो गया और जख्मी भी हुए, जी। खून भी नजर आ रहा है। तो ये हमारे हुँ। लोग जो है ये तमाशा लगाने में खुश रहते हैं, बजाय ये कि कोई सीधा रास्ता। देखिए, जी। जी, यही बात है जिसको इमरान खान उठाने की कोशिश कर रहा है। हम्म। यही बात है। हम इसको कहते हैं रूल ऑफ लॉ। जी। यहाँ पर आप देखें कि हमारे यहाँ जो पॉलिटिक्स होती है ना, वो तामीरी नहीं होती, वो हम्म। तनकीदी होती है। जी। और तनकीदी भी ऐसी होती है कि उसकी 7 नस्लें याद रखती हैं कि मैं पॉलिटिक्स में था और सियासतदान था और मेरे साथ ये हशर हुआ है। हम्म। ठीक है? तो बताइए। हाँ जी, मैं ये कहना चाह रही थी कि हमारे यहाँ जो भी सियासत होती है ना, वो तनकीदी ही होती है, तामीराती टाइप की कोई नहीं होती। उस पे गोलियां लगी हैं। हम्म। अब हर कोई उस पे सियासत कर रहा है, चाहे वो फजलुर रहमान हो, चाहे शहबाज शरीफ हो, चाहे मरियम सफ्दर हो, चाहे वो जरदारी हो, कोई भी हो। तो पहले तो कहते हैं कि लगी ही नहीं उसको गोलियां। हम्म। फिर अगर कोई मान भी लेता है कि लग गई हैं, तो वो कहते हैं उसने अपने ऊपर खुद ही ये अटैक करवाया है। हम्म। ठीक है? और देखें ज़रा किस कदर ये बाज़ औक़ात ना दिमाग बंदे का माऊफ़ हो जाता है। ये पाकिस्तान में किस किस्म की सियासत चल रही है? हम्म। आप पाकिस्तान में तो कोई महज़्ज़ब रही नहीं पार्टी, आप ये देख लें जी। कि किसी का किरदार कुशी करनी हो, किसी पे इल्ज़ाम लगाने हो, ये हद से ही गुज़र जाते हैं ये। मैं तो सोच-सोच के हैरान होती हूँ कि इनके माँ-बाप ने, ये जो पार्टीज़ के लीडर हैं या पार्टी के वर्कर हैं, इनके माँ-बाप ने इनकी तरबियत कैसे की है? इनकी हम्म। ज़मीर कैसे गवारा करते हैं कि ये किरदारों पे ही बात ले आते हैं। अब आप ये देखें कि इसको गोलियाँ लगी हैं, तो मरियम सफदर ने रीट्वीट किया, वो कहती है बूढ़े बाप को गोलियाँ लगी, ये नहीं कि औलाद आके पूछ ले। हम्म। देखें ज़रा, उसने इसको भी प्रोपेगेंडा में ले हम्म। लिया। अब आप देखें कि फिर जो पाकिस्तान बनने से आज तक जितने भी पॉलिटिशियन जो हैं उन पे अटैक हुए हैं, क्या उन्होंने सबने खुद ही अपने ऊपर करवाए थे? हम्म। सबने खुद ही गोलियां मरवाई, सबने खुद ही बम अपने ऊपर गिराया, सबने खुद ही जहर के प्याले पिए, सबने खुद ही किया। तो इमरान खान का भी हम मान लेते हैं कि इसने खुद ही अपने ऊपर गोलियां चलवाई। हम्म। आप दूसरे मुहज़्ज़ब मुआशरे देखें जो कि मुसलमान नहीं हैं, जी। आप उनकी तहज़ीब देखें, आप उनके रवैये देखें, तो हम लोग मुझे तो कम से कम शर्मिंदगी होती है, और किसी को चाहे हो या ना हो, हम लोगों को शर्मिंदगी होती है कि देखें, वहाँ पर जो
इक़्तिदार में हुकूमत होती है ना, जी जब वो चली जाती है तो उसकी छोड़ी हुई जो पॉलिसीज़ होती हैं, जो अवाम की बेहतरी के लिए होती हैं, वो आने वाली नई गवर्नमेंट उसको कंटिन्यू करती है। जी। वो उसको जारी रखती है। वो ये नहीं कहती कि ये पिछली हुकूमत की थी तो उसकी नेम नाम नेकी होगी, हम्म लिहाज़ा हम इसको बंद कर देते हैं। जैसे मरियम सफदर ने कहा था कि इसके पास जो है ये सेहत कार्ड है, इसको बंद कर दें। यही तो चीज़ है इमरान खान के पास, तो इसका जो है ना, इसको इस तरह से हम लोग बुरा कर देंगे, हम्म डिक्लेयर के भी ये जी बुरा है जी, इसने सेहत कार्ड बंद कर दिया, ये इसकी देखें ये ज़रा। लेकिन अब दूसरे जो तरक्की याफ्ता ममालिक है, उन्होंने क्यों तरक्की की है? हम क्यों पीछे रह गए हैं? जिन्होंने हमसे आज़ादी ली, वो हमसे इतने आगे रह गए, उन्होंने ये छोटी-छोटी बातों पे ध्यान नहीं दिया। हम्म उन्होंने मुल्क की तामीरात पे, उन्होंने मुल्क को तामीर करने, एक अच्छी नेशन बिल्ड करने पे उन्होंने अपना फ़ोकस किया और उसमें वो बहुत हद तक कामयाब भी रहे हैं और हम देखें कहाँ तक पे खड़े हैं। आज कुर्सी के लिए लड़ी जा रहे हैं, मरी जा रहे हैं। हम्म मेन जो हमारे जो सियासतदान है ना, उनका एक ही नजरिया है कि ये जो कुर्सी है ना, ये नहीं जानी चाहिए, जान चाहे चली जाए। इसके लिए हम किसी की माँ बहन एक कर दें। और आजम सुवाती के साथ जो हुआ, मैं उस पर बात ज्यादा नहीं करना चाहती, क्योंकि इस पे जितनी भी बात की जाए उनके जख्मों के ऊपर नमक छिड़कने के मुतरादिफ होगा। हम्म जिसने भी ये गंदी और गलीज हरकत की है ना, वो गिरे बान में अपने में झांके कि उनके घर भी माए बहनें हैं। ये देखें, सियासत के लिए आप देख लें कि ये किस हद तक गिर सके। हम्म। अच्छा एक ये सियासत ही करते हैं, हर चीज के ऊपर सियासत करते हैं। हम कहाँ जाएं पाकिस्तानी अवाम, हम किसको जाके अपना दुखड़ा सुनाएं? मैं सुबह भी कुछ प्रोग्राम मैंने देखे, तो मैं सोच रही थी कि ये जो हम अवाम खून पसीने की कमाई से टैक्स भरते हैं, ये हम की भरते हैं इन इदारों को, तो सारे इदारे बंद कर देने चाहिए। सिर्फ सुप्रीम कोर्ट जो है ना, सिर्फ उसको खोल देते हैं, बाकी सारे इदारे बंद कर दें। आप पुलिस का बंद कर दें, नैब कर दें, एफआईए कर दें, फौज का इदारा भी बंद कर दें। क्योंकि इमरान खान जो है, उसकी एफआईआर किसी ने भी दर्ज नहीं की और बिल आखिर वो गया सुप्रीम कोर्ट। हम्म तो आजम सवाती की किसी ने नहीं सुनी, वो भी गया सुप्रीम कोर्ट। हम्म अरशद रशीद की किसी ने नहीं सुनी, वो भी गया सुप्रीम कोर्ट। जब सारे मामले सुप्रीम कोर्ट ने ही हल करने हैं, तो फिर ये दूसरे इदारे क्या कर रहे हैं? मुझे कोई ये बताएगा हम्म। कि ये दूसरे इदारे क्या कर रहे हैं? इसका मतलब ये पाकिस्तान का क्या हाल है? कहाँ जा रहा है पाकिस्तान? ना कोई कानून है, ना कोई इसमें इकदार है, ना कोई चीज नहीं रह गई। आप देखें कि ला कानूनियत की भी हद होती है कि ये उसको भी क्रॉस करते हैं। और अब एफआईआर जो दर्ज हुई है, उसमें वो पुलिस की मदईयत में दर्ज हुई है और उसमें वो 3 नाम नहीं डाले गए। आप देखें हम्म। अच्छा एक दो सवाल कैसी है, ये नाइंसाफी है। ये जी। बताइए कि अभी आपने कहा ना हमारे इस्लाम है ना जमहूरियत, तो ये किस चीज़ के सारा दिन हम नारे लगाते रहते हैं? सड़कों पे लोग जो निकलते हैं वो नारे तो इस्लाम के लगाते हैं, तो वीडियो बनाई जाती हैं, हर काम सुप्रीम कोर्ट ने करना देखिए, है। देखिए, बुरा ना मनाइए और अपने आप को टटोलिए, हम्म ठीक है? और देखिए कि हम में क्या है, मजहब है हमारे में, हम्म हम में सिर्फ अकीदा रह गया है। हम्म हम जो पाकिस्तानी है ना, मुसलमान, हम लोगों में सिर्फ अकीदा रह गया है। हम में मजहब और इस्लाम नाम की कोई चीज नहीं है। अकीदा वो अकीदा और ईमान दो मुख्तलिफ चीजें हैं, हम्म ये एक चीज नहीं है। अकीदा वो होता है जो आपको जनरेशन टू जनरेशन आपको मिले। हम्म हम लोगों ने इस्लाम के लिए कोई कुर्बानी नहीं दी, हमें प्लेट में रख के मिल गया, हमें माँ बाप से मिल गया, हमें माँ बाप से अकीदा मिल गया। लेकिन ईमान, ईमान हमारे दिलों में नहीं है। अगर हम ईमान हमारे दिलों में हो तो आज हम यहाँ खड़े हों। कोई खुदा का खौफ ना हो हमारे दिल में। ईमान क्या क्या है? ईमान अल्लाह को एक मानना, उसका खौफ अपने दिल में रखना, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात जो हैं उन पे अमल करना, ये चीज तो हमें है ही नहीं। हम्म अगर ये चीजें होती तो क्या आज ये खुद मैं क्या अब कहूँ कि ये लोगों को बरह ना करके उनकी वीडियो बनाई जाती? क्या ये ईमान का हिस्सा है? आप मुझे बताएं कि ईमानदार, वजादार, ईमानदार शख्स जो इस्लाम पे का मानने वाला हो, जो अल्लाह को एक मानने वाला हो, जिसका ये अकीदा हो कि आज मैं जिंदा हूँ और फिर मैंने मरना, और मरने के बाद दोबारा मैंने जिंदा होना है और अपने सवालों का जवाब देना है, तो क्या वो ये हरकतें करेगा?
مجھے آپ یہ بتائیں، ایمان ختم ہو چکا ہے. میں آپ کو بتاؤں پاکستان میں ایمان بہت رتی برابر رہ گیا. یہ جو بڑے بڑے ادارے ہیں نا، ان کی کرسیوں کے اوپر جو بیٹھے ہوئے ان کے دلوں میں ایمان اور خدا کا خوف نہیں ہے. اگر خدا کا خوف ہوتا تو ایک شوہر اور بیوی جن کے رشتے کا گواہ اللہ اور اس کا رسول ہے، اس کی نازیبا ویڈیو بنا کے خود، میرا تو ضمیر اور میرا دل اور میری زبان اجازت نہیں دیتی کہ میں اس پہ بات کروں. اچھا، یہ جو اب جمہوریت کا آپ دیکھ رہے کہ کتنا ایمان ہے ہمارے دلوں میں. یہ جمہوریت کا جو شور پڑا ہوا ہے 75 سال سے کہ جمہوریت چلنی چاہیے، لنگڑی لولی ہو کسی طرح کی ہو، لیکن یہاں پہ تو جمہوریت بھی ایسے ہی ہے جیسے کوئی، میرا خیال ہے یہ آپ نے جمہوریت پاکستان میں کبھی بھی نہیں رہی. یہ ہمیں بہت بڑا عوام کو دھوکہ دیا گیا، اور عوام جو ہے وہ عوام کو ایک بھیڑ بکریوں کی طرح جس طرف یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے ہانکا، وہ ادھر ہانکتی چلی گئی. اب عمران خان نے تھوڑا شعور دے دیا، اور پھر جنریشن بھی ایک نئی جنریشن آپ جس کو کہہ سکتے ہیں وہ آ گئی. اور سوچنے سمجھنے والے بچے جو ہیں وہ جوان ہوئے، تعلیم کا تھوڑا سا شعور بھی ہے ان کے پاس. تو اس کو عمران خان نے ان کو تھوڑا سا پالش کیا اس چیز کو، تو وہ ان کو پتہ چل گیا کہ بھی ہم پہ جمہوریت نہیں، ہم پہ ہمیشہ سے، میں تو کہوں گی 75 سال سے ماشاء اللہ ہی رہا. آپ دیکھیں یہ باپ پارٹی جو ہے یہ کس کی بنائی ہوئی ہے؟ یہ جو ہے ہمارے کرن ارجن، ڈی جی آئی ایس پی آر اور ڈی جی آئی ایس آئی، انہوں نے پریس کانفرنس کی. ان کا تو توک ہی نہیں بنتا پریس کانفرنس کرنے کا. آئی ایس آئی تو کبھی پریس کانفرنس میں آئی ہی نہیں، تو یہ اس دن کیوں آئے پریس کانفرنس میں؟ یہ سراسر ایک سیاسی پریس کانفرنس تھی. ٹھیک ہے، باپ پارٹی جو ہے وہ ہماری فوج کی بنائی ہوئی ہے. باپ پارٹی کا مقصد بنانے کا یہ ہے کہ لولی لنگڑی حکومت پولیٹیشنز کو دی جائے، اور جب جس کی حکومت گرانی ہو باپ پارٹی کو ادھر کر دیا جائے، حکومت گرا دی جائے. جس کی حکومت کمزور ہو اس کو بنا، لیکن حکومت میں لانا ہو جس پارٹی کو، اور وہ تھوڑی کمزور ہو اس کے ساتھ باپ پارٹی ملا دی جائے، ایم کیو ایم ملا دیا جائے، تو وہ حکومت میں آ جائے. ٹھیک ہے، شروع سے ہی یہی ہوتا رہا ہے، اور شروع سے یہ جو جرنل ہے اسٹیبلشمنٹ ہے یہی جو ہے پاکستان پہ حکمرانی کرتے رہے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں سیاست دانوں کا کوئی قصور نہیں ہے. میں نواز شریف اور زرداری کو بالکل بھی قصوروار نہیں مانتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو کام کرنے ہی نہیں دیا گیا. بظاہر یہ ہوتے تھے حکومت میں، لیکن اختیار جو ہے وہ ہمیشہ سے جنرلز کے پاس اور بریگیڈیئر اور ان کے اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہی رہا ہے. ٹھیک ہے، تو ان کو بدنام بھی انہوں نے ہی کیا. جب یہ ان کو اقتدار میں لانا ہوتا تھا تو پھر یہ اچھے ہو جاتے تھے، اور جب اقتدار سے اتارنا ہوتا تھا تو سب لوگوں کو بلا کے کہہ دیا جاتا تھا کہ یہ چور ہیں، یہ دیکھیں جی ان کے یہ سرٹیفکیٹ ہیں، یہ چور ہیں. جب یہ چور ہیں تو آپ ان کو پھر لاتے کیوں ہیں؟ کہ 5 سال کی جو ڈیل ہوئی تھی ان کی امریکہ کے ساتھ زرداری اور نواز شریف کی، یہ کیوں ان کو آنے دیا گیا؟ یہ بڑا لمبا چوڑا چکر ہے، یہ بڑی لمبی چوڑی گتھی ہے جو الجھی ہوئی ہے. اگر واقعی آج پاکستان اس دوراہے پہ کھڑا ہے کہ اگر پاکستانی عوام چھین سکتی ہے تو وہ اپنی آزادی ان جرنیلوں سے چھین سکتی ہے، اور مکمل طور پہ پاکستان آزاد ہو سکتا ہے آج اگر تھوڑی سی اور ہمت کر کے اور تھوڑی سی تکلیفیں اٹھا کے، مشکلیں اٹھا کے، اگر عوام اسی طرح ڈٹ کے عمران خان کے ساتھ کھڑی رہی تو انشاءاللہ میں کہتی ہوں، میں عمران خان کی سپورٹر ہوں میں، لیکن جہاں پہ عمران خان غلط ہوگا وہاں پہ اس کو تنقید بھی کیا جائے گا، اس کے اوپر تنقید بھی کی جائے گی. اچھا، یہ پاکستان اپنی آزادی لے سکتا ہے، آج اس موڑ پہ آ چکا ہے، میں آپ کو بتا دوں. اچھا، یہ بتائیے، لندن میں دیوار حسن نواز کے دفتر کے باہر ایک لکھا گیا قلم کے ساتھ یا مارکر کے ساتھ یا برش کے ساتھ کہ آپ عمران خان کو قتل نہیں کروا سکتے، تو اس پر پولیس کو نواز شریف نے درخواست دی اور پولیس نے کاروائی شروع کر دی. ابھی مجھے اطلاع ملی. جی اچھا، یہاں پہ بھی رپورٹ درج ہو گئی ہے، ان کو بلکہ نمبر بھی مل گیا اس کا رپورٹ کا. اچھا، ایک سوال سنیں میرا، یہ ہے کہ یہاں ایک دیوار پہ لکھ کے تو کیس ہو جاتا، تو ہمارے ملک میں قتل ہو جاتے ہیں تو کیس نہیں ہوتا. تو ہم تو کہتے ہیں کہ
ہم نے انگریزوں سے آزادی لی تو انگریز تو بالکل ٹھیک چل رہے تو ہم کیوں نہیں چل رہے؟ دیکھیں نا، وہی جس میں بات جہاں سے میں نے شروع کی تھی وہیں پہ میں پھر دوبارہ آنا چاہوں گی کہ عمران خان کی لڑائی اسی بات کی تو ہے کہ وہ رول آف لا لانا چاہتا ہے. وہ کہتا ہے امیر ہو غریب ہو قانون کے انڈر ہو. اگر عمران خان کی ایف آئی آر یہاں پاکستان میں ایک سابق وزیر اعظم ہو کے درج نہیں ہو رہی تو آپ اس قانون کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان میں کس کی اجارہ داری ہے، کس کا قانون چلتا ہے. اور جو پاور میں ہیں، جو اقتدار میں ہیں، جو طاقت پیسے میں طاقتور ہیں، ان کے ہی ایف آئی آر درج ہوتی ہیں. اگر مریم صفدر یا نواز شریف یا شہباز شریف یا حمزہ پہ بھی یہ ایسا کوئی اٹیمپٹ ہو چکا ہوتا تو میں کہتی ہوں پورے پاکستان میں زلزلہ آ گیا ہوتا. پورے پاکستان کے جتنے بھی صوبے ہیں ان سارے صوبوں کی جو چھوٹے ضلع ہیں، تحصیلیں ہیں، ان شہریں ہیں، ان سب میں ایف آئی آر درج ہو جانی تھی. آپ اندازہ کر سکتے ہیں. اور لندن میں اس لیے وہاں پہ رپورٹ درج ہوئی ہے کہ وہ کہتے ہیں جو اس کا ماسٹر مائنڈ پلانر ہے وہ لندن میں بیٹھا ہوا ہے تو اس لیے ہم وہاں پہ درج کرا رہے ہیں. انہوں نے درج کر لی. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ رول آف لا ہے، وہاں پہ غریب کی بھی سنی جاتی ہے. اچھا میں آپ کو ایک بات بتاؤں جی، یہ 75 سالوں سے یہ گیم چل رہی ہے نا کہ جو طاقت میں ہے صرف اسی کی بات مانی جاتی ہے اور اسی کا اقتدار ہوتا ہے. جو غریب ہوتا ہے اس کو تو ایویں مار مور کے پھینک دیا جاتا ہے. تو جب میں نے ایم اے پولیٹیکل سائنس کیا نا، جب میں نے بی اے کیا نا تو میرا یہی انٹرسٹ تھا کہ میں نا ایل ایل بی کروں. اور اس وقت ہماری فیملی جو ہے نا وہ ایجوکیشن پہ بڑا کرتی ہے کہ بچوں کو تعلیم حاصل کرنی چاہیے، لیکن لڑکیوں کو بھی تعلیم حاصل کرنے پہ کوئی نہ پابندی نہیں ہے، لیکن ان کو پروفیشنلی نا ان اداروں میں جانے کی اجازت نہیں ہے. ہاں وہ ٹیچنگ کر سکتی ہیں یا ایسے کسی ریسپیکٹیبل جو ہوتے ہیں ادارے ان میں جا سکتی ہیں، جیسے ٹیچنگ ہو گیا یا لیکچرارشپ ہو گئی، اس میں نا اس سے زیادہ نہیں ان کو اجازت ملتی. تو میں نے ایل ایل بی کا سوچا نا تو میرے ماموں اور میرے جو دوسرے رشتہ وہ کہتے ہیں ایل ایل بی یہ تو ایل ایل بی کا کیا تو کر کے کرے گی وکالت کر کے، وہاں تو سچائی کی تو کوئی سنتا ہی نہیں ہے. اب دیکھیں کہ 1999 کی بات ہے، یہ آج کی بات نہیں ہے. کتنے سال ہو گئے، 23 سال کی بات ہے. پھر میں نے نا مجھے سب نے اتنا کیا کہ پاکستان میں جو وکیل ہے ان کی تو حالت ہی خراب ہے اتنی. کہاں پہ سچ پہ ان کو کوئی گولی مار جاتا ہے، کوئی دھمکیاں دیتا ہے، کوئی کچھ، تو کہاں سروائیو کرے گی؟ تو نہیں کر سکتی نا، تو رہنے دے، ایل ایل بی نہ کر، تو ویسے ہی پڑھ لے جو پڑھنا. میں کہا چلو میں پھر ماسٹر میں داخلہ لے لیا. پھر میں سیاست میں آنا چاہتی تھی، ٹھیک ہے، سیاست میں آنا چاہتی تھی. پھر مجھے انہوں نے کہا کہ سیاست اتنی گندی ہے تو اسٹریٹ فارورڈ جو بندہ ہے نا اس کی پاکستان کے سیاست میں کوئی جگہ نہیں ہے. وہ تمہیں تو انہوں نے دودھ میں سے مکھی کی طرح وہ کہتے ہیں بال وہ کیا ہوتا ہے وہ نکال کے پھینک دینا انہوں نے. تم کہاں چلی ہو سیاست میں حصہ لینے؟ میں نے کہا میرا انٹرسٹ ہے اس میں تو میں جانا چاہتی ہوں، ہو سکتا ہے میں کوئی ایم این اے کوئی ایم پی اے کا الیکشن ہی لڑ لوں جا کے کہ پارٹی جوائن کر دوں. وہ کہتے ہیں نہیں بی بی تو گھر بیٹھی رہے آرام سے، تو تیرا اس میں کوئی نہیں ہے. اب میں اس لیے آپ کو یہ تھوڑی سی بات اس لیے بتا رہی ہوں کہ آج سے 20 سال چلے 22 سال لگا لیں، 22 سال پہلے پاکستان کے یہ حالات تھے کہ جو اسٹریٹ فارورڈ ہے، جو رول آف لا کے انڈر کام کرنا چاہتا ہے، جو رول آف لا کو امپلیمنٹ کرنا چاہتا ہے پاکستان میں، اس کی تو کوئی سنوائی نہیں ہے، اس کا کوئی فیوچر نہیں ہے. اس کو یا تو بم بلاسٹ میں مروا دیں گے، گولی مروا دیں گے، ویسے اس پہ کردار کشی کر دیں گے اس کی، وہ بےچارا اپنا منہ چھپا کے تو وہ سائڈ پہ ہو جائے گا. تو جو گنڈا گردی ہے اس کی بہت جگہ ہے پاکستان میں. اچھا ایک سوال ہے جو ہے نا سچویشن ہے، ایک بڑا اہم سوال ہے کہ روزانہ کا آج بھی 2 پی ٹی آئی کے لوگوں پہ ایف آئی آر کاٹی گئی ہے. یہ روزانہ جھوٹی ایف آئی آر کاٹ لیتے، جو اصلی ہوتی وہ ایف آئی آر کاٹی نہیں جا رہی. نہیں ایسے ہی ہوتا ہے. ایف آئی آر بس ان کا کیا کہیں آپ. اچھا چلیں یہ تو اب سب کو پتہ. میں آپ کو بات بتاؤں 4-5 سال پہلے نا میری امی کے گھر چوری ہوئی.
अच्छा। तो अच्छा खासा जेवर जुबर वो ले गए ना। तो घर में उस वक्त कोई नहीं था, तो मेरी अम्मी जिस गली में रहती है ना, वो गली बंद है, 4-5 घर है वहां पे, तो कोई अनजान बंदे का आने का तस्वुर नहीं है वहां पे। अल्लाह जाने कौन चोर था कौन नहीं। तो मेरे भाई जब वो जिस एरिया में रहते हैं ना, जब वो एरिया शुरू होता है तो उसके दरवाजे पे ही ना पुलिस स्टेशन है। अच्छा। आप देखे। तो मेरे भाई जब थाने गए रिपोर्ट दर्ज कराने, तो उन्होंने कहा कि कितने भाई हो तुम? वो कहते हम 3 भाई हैं। कहते दो दो तो तुम, तीसरा किधर है? जी तीसरा अभी आया नहीं काम से। चलो फाड़े नो। वो कहते तीसरे के ऊपर रिपोर्ट दर्ज करो, वही चोर है। देखे जरा ओहो। दुआई खुदा की। अच्छा। वो मेरे भाई कहते हैं वो तो हमारा सबसे छोटा भाई है, कुरान का हाफिज है, वो चोर कैसे हो सकता है? कहते वो घर नहीं है ना, लिहाजा वही चोर है, उसके नाम पे पर्चा दर्ज करेंगे हम। उन लोगों ने ना रिपोर्ट दर्ज की, ना उन्होंने एफआईआर दर्ज की। हालांकि अच्छी खासी उन्होंने सारे घर की तलाशी ली, दरवाजे दरवाजे तोड़ के उन्होंने चीजें निकाली, तो सिर्फ नकदी और जेवर लेके गए। तो फिर ना मेरे भाई कहते ये तो हमें ही उल्टा फंसा देंगे, हमें ही मार मार के हमसे झूठी कह देंगे कि हाँ हमने ही चोरी की है। कैसा, फिर मेरे ऐसे बहनोई कैसा होते हैं, जबरदस्त मुल्क है कि जिसका नुकसान है उसे दे- मारना शुरू कर देते तो हैं। वही हैं? तो वही ना, वही बात मैं आपको बता रही हूँ ना। तो मेरे बहनोई होते हैं एजुकेशन डिपार्टमेंट में वकील, वो शेखुपुरा में ना। तो वो आए, ठीक है, उनको बुलाया, वो आए तो उन्होंने अपना हवाला दिया, तो उन्होंने रिपोर्ट दर्ज की, फिर भी एफआईआर नहीं काटी। और आज 6 साल हो गए इस वाक़े को, आज तक उन चोरों का सुराग नहीं मिला। सामान ये मिलना तो तो दूर सुराग की किधर बात से है। मिलना था? तो अब सामने वही पुलिस स्टेशन था, तो वो पुलिस वालों ने अब अपने खिलाफ तो रिपोर्ट दर्ज नहीं करनी थी। देख लें फिर। वो मैं तो हैरान और परेशान कि उस घर में चोरी कैसे हो गई। ठीक है, फिर वो जो है ना, क्या कहते हैं, जैसे इमरान खान के वो कहते हैं कि जी इसके अपने ही बंदे थे जिन्होंने इसको ना गोलियां मारी, इसने जानबूझ के अपने ऊपर खुद ही हमला करवाया। यही तो हाल है पाकिस्तान का, इसीलिए तो हम पीट रहे हैं। इसीलिए तो मैं पाकिस्तान छोड़ के यहाँ आ गई साउथ अफ्रीका। अगर मुझे साउथ अफ्रीका जैसी सहूलतें पाकिस्तान में मिले तो मैं अपना मुल्क कभी ना छोड़ूं। चले, बहुत मैं शुक्रिया आपको आपका, बताऊं। आपने टाइम दिया आज, बहुत ओके थैंक यू, जी, थैंक अस्सलाम यू। वालेकुम। और नाज़रीन, ये हालात हैं हमारे कि आपने ये सुना, वो मुझे वही वाकया शायद मैं पहले भी सुना चुका हूँ कि किसी बूढ़ी औरत की चोरी होगी, तो उसने जो घर में बर्तन थे वो भी पुलिस वालों के सामने ला के रख दिए कि ये भी लिख लो, मेरे तो ये भी चोरी होगी। उन्होंने कहा ये तो बीबी तुम्हारे पास है, ये कहाँ से चोरी होगी? तो वो कहने लगी कि ये बेच के अब आपका खाना भी तो लेके आना है, मेरे तो ये भी गए। एफआईआर दर्ज कराना कितना बड़ा मसला पाकिस्तान में। बातें इस्लाम की, बातें जमहूरियत की, इंसाफ की, मगर कहाँ, कहीं नजर नहीं आएगा। इस्लाम के नारे लगाने वाले सबसे आगे आगे होते हैं, जब उनके पास इंसाफ के लिए कोई आता है तो वो उनकी बात नहीं सुनते। बहुत ही अफसोसनाक वाकयात है। काश हमारा मुल्क भी यूरोप की तरह, जिस तरह यहाँ पे तरक्की हो रही, इस तरह होता तो किसी को भी अपना मुल्क छोड़ना ना पड़ता, जिस तरह अभी ये मोहतरमा बता रही थी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, जुड़े रहें हमारे साथ।